अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक इमरजेंसी डिक्लेयर की है, हेल्थ इमरजेंसी डिक्लेयर की है, और ये हेल्थ इमरजेंसी तब डिक्लेयर की है जब पिछले दिनों स्वीडन में एक मंकी पॉक्स का केस जो है वो रिपोर्ट हुआ। जब ये मंकी पॉक्स का केस रिपोर्ट हुआ तो ये मंकी पॉक्स, जरा आपको समझा देते हैं कि मंकी पॉक्स क्या है। ये स्मॉल पॉक्स की तरह एक वायरस है और एक स्मॉल पॉक्स की तरह, जिसको हम उर्दू में चीचक भी कहते हैं, कि एक 1980s में एक बीमारी गुजर चुकी है, वो जो फिर दुनिया ने वैक्सीनेशन के जरिए से ख़त्म की है। अगर आप 20-30 से ऊपर है तो शायद आपको पता नहीं होगा, आपको पता होगा, और अगर आप 30 या 35 के नीचे अगर आपका एज है तो मुमकिन है कि आपको पता नहीं हो, फिर आपके वालिदैन को पता होगा उस बीमारी का। तो फुली वैक्सीनेशन के जरिए से वो बीमारी ख़त्म हो गई थी और उसको स्मॉल पॉक्स कहा गया था। ये स्मॉल पॉक्स जो है वो एक ऐसी वबा थी जिसकी वजह से जिस्म के ऊपर, स्किन के ऊपर जो थे वो दाने उभर आते थे, और फिर वहाँ जो स्किन जिस जगह पे दाने उभरते थे, फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आपके वो दाने होते थे तो वो जगह जो थी वो खराब हो जाती थी। इसी तरह वो एक वबा थी जिसके साथ फ्लू भी होता था, जिसके साथ टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा होता था, बुखार भी होता था, सर दर्द भी होता था, जिस्म के पट्टों में भी दर्द होता था, बंदा जो था वो लेजी फील करता था। एग्जैक्टली ये मंकी पॉक्स जो है वो द सेम वेरिएंट है स्मॉल पॉक्स का। तो मतलब वो तो खत्म हो गया, वैक्सीन के जरिए से स्मॉल पॉक्स तो खत्म हो गई, लेकिन मंकी पॉक्स जो एक और आउटब्रेक है, ये एक नया वबा है। अभी अगर आप देखें तो हम कोविड-19 या कोरोना वायरस या कोरोना की वबा से निकल ही चुकी थी दुनिया की, मतलब एक दूसरी वबा का सामना कर रही है। लेकिन आज हम इसको पाकिस्तान की नज़र से देखेंगे कि पाकिस्तान में भी चंद केसेस या एक केस रिपोर्ट हो चुका है, और हम ये जानेंगे कि ये स्मॉल पॉक्स जो है वो क्या है, क्या स्मॉल पॉक्स इंतहाई खतरनाक है, क्या स्मॉल पॉक्स भी कोरोना वायरस की तरह है, या स्मॉल पॉक्स की मोर्टेलिटी रेट क्या है, इससे बंदे मरते हैं कि नहीं मरते, स्मॉल पॉक्स की वेरिएंट क्या है, स्मॉल पॉक्स कैसे एक इंसान से दूसरे इंसान में लगती है, या मतलब कैसे इंसानों को ये बीमारी या ये वबा जो है इंसानों में कैसी फैलती है। इन सारी चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे, लेकिन जरा इनकी हिस्ट्री के ऊपर थोड़ा सा नजर दौड़ाते हैं। स्मॉल पॉक्स और चिकन पॉक्स ये अभी की वेरिएंट्स नहीं है, अभी के वायरसेस नहीं है, या अभी की ये बीमारियां नहीं है, बल्कि ये 1960s और 1950s की बीमारी है। अगर आपको मंकी पॉक्स का अगर आपको बता दें, ये मंकी पॉक्स इसको इसलिए कहते हैं कि 1958 में पहला जो केस रिपोर्ट हुआ, जब मंकीज के ऊपर एक्सपेरिमेंट किए जा रहे थे, तो पहला केस जो था वो एक मंकी में रिपोर्ट हुआ, तो इसी लिहाज से इसको मंकी पॉक्स कहा गया। अब ये मंकी पॉक्स जो है ये इंसानों को भी मतलब ट्रांसमिट होता है, इंसानों के जरिए से दूसरे इंसानों को भी मतलब ये ट्रांसमिट होता है जब आप कंटेक्ट में आते हैं, जब रिस्पायरेशन के जरिए से भी होता है, और इसी तरह बॉडी कंटेक्ट के जरिए से भी होता है, मतलब क्लोज कंटेक्ट्स के जरिए से भी होता है। इसकी एग्जैक्टली ऐसी ही मतलब आप इसको एक्सटेंड कर सकते हैं कि जिस तरह आप कोरोना के लिए आप जितने एहतियाती तदबीर आप अपनाते थे, मिसाल के तौर पर आप क्वारंटीन हो जाते थे, अगर किसी को कोरोना होता था तो वो बंदा दूसरों के साथ महफिल में या मतलब क्राउड में वो नहीं जाता था। बहरहाल ये तो खैर उनकी मतलब एक जिस तरह के मतलब ये किस तरह एक इंसान से दूसरे इंसान में ट्रांसमिट होता है, ये तो खैर वो तरीकाकार है। इसी के जरिए से मतलब हर किस्म की कंटेक्ट से ये जो है एक इंसान से दूसरे इंसान में ट्रांसमिट हो सकती है, ये तो डन है। ठीक है। अब ये पाकिस्तान में पहला केस रिपोर्ट हुआ, फ्राइडे को एक रिपोर्ट आया। इससे पहले ये कहा गया था हेल्थ मिनिस्ट्री की जानिब से कि मतलब 3 केसेस पाकिस्तान में रिपोर्ट हो चुके हैं, फिर उस रिपोर्ट को कैंसिल कर दिया गया। और दूसरा जो रिपोर्ट अभी आया खैबर पख्तूनख्वा के हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ से, तो उनके यहाँ बताया जाता है कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स से या मतलब सऊदी अरबिया से, यानी कि इन्हीं ममालिक से एक बंदा आया हुआ है जो कि अननोन बंदा था, मर्दान से उनका ताल्लुक था, और उन्होंने जब अपना एग्जामिनेशन किया, उनके कुछ टेस्ट कर दिए गए, तो उसमें ये पाया गया उनकी जो सीक्वेंसिंग थी उसकी टेस्ट की जो किया गया था, तो वो बताया जाता है कि ये मंकी पॉक्स के उनके अंदर कैरेक्टरिस्टिक्स पाए जाते हैं। अब यहाँ पे आपको बताते चले कि मंकी पॉक्स जो है ये इंसानों में कब ट्रांसमिट हुआ। 1970s में इंसानों में ये ट्रांसमिट हुआ, और इसी तरह 2 साल पहले यूके में और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में भी केसेस रिपोर्ट हुए। वहाँ चूंकि ये स्मॉल पॉक्स की जो वैक्सीन थे ये तकरीबन 85% यहाँ मंकी पॉक्स के लिए भी इफेक्टिव है, तो लिहाजा वहां पे वो वैक्सीन जो थे उनको रिजर्व रखा गया था और उनको बाकायदा तौर पर इस्तेमाल में लाया गया। और इसी तरह इसलिए उसको अमेरिका ने और जो डेवलप कंट्रीज है उन्होंने रिजर्व इसलिए किया था, प्रिजर्व इसलिए किया था कि अगर खुदा न खास्ता दोबारा कोई ऐसा मतलब वबा आएगी तो हम इसको इस्तेमाल कर सकेंगे। तो यही तो वो मतलब सिर्फ अभी तक इनके वैक्सीनेशन मौजूद नहीं है, अभी तक मंकी पॉक्स की वैक्सीनेशन मौजूद नहीं है, लेकिन अगर है तो स्मॉल पॉक्स के है, और वो भी बहुत लिमिटेड मिकदार में है, और वो भी मतलब कंप्लीटली इफेक्टिव नहीं है, तकरीबन 85% इफेक्टिव है। क्या ये स्मॉल पॉक्स की निशानियां क्या है? आप बस इतना ही समझे कि जो जिस्म के ऊपर रेशे आते हैं, जो सुर्ख दाने होते हैं छोटे छोटे से, फिर उसमें बाद में फिर पस पड़ जाता है और
وہ جو یلو لیکوڈ سا جو ہوتا ہے وہ اس میں پڑ جاتا ہے. اگر اسی طرح کے کوئی سمٹمز ہو اور اس کے ساتھ تیز بخار بھی ہو اور اس کے ساتھ سر میں بھی درد ہو, جسم میں بھی درد ہو, پٹوں میں بھی درد ہو, اور اسی طرح اگر آپ لیزینس فیل کرتے ہو اور یہی سارے سمٹمز موجود ہو تو پھر آپ کو فوری طور پر ایگزامینیشن کرنا چاہیے. یہ ایسی بیماری نہیں ہے کہ یہ ٹریٹیبل نہیں ہے, اس کے لیے کوئی ویکسین نہیں ہے, کوئی اس کی اسپیسیفک اینٹی وائرل کوئی ڈرگز بھی نہیں ہے ابھی تک. لیکن کچھ اینٹی وائرل جو ان کے مطلب اینٹی وائرل ڈرگز ہیں یا مطلب اینٹی وائرل میڈیسنز ہیں, تو اس سے یہ کنٹرول بھی ہو سکتا ہے اور یہ خود بخود بھی کنٹرول ہو سکتا ہے. تقریباً 2 ہفتوں میں یا 3 ہفتوں میں اگر یہ خود بخود بھی مطلب ایسے ہی کمپلیٹلی یہ ٹھیک ہو جاتا ہے, مطلب اتنا ڈینجرس ہے نہیں. لیکن اس کی مطلب اس وبا کی جو کیفیت ہے اس کو کمپیئر کیا جا رہا ہے کورونا وائرس سے, اور کورونا وائرس کی مورٹیلٹی ریٹ جو تھی وہ تقریباً 5% تھی. یعنی کہ اگر 100 بندوں کو کورونا وائرس ہو گیا تو اس میں سے 5 بندے جو تھے وہ کورونا وائرس کے وجہ سے مر جاتے تھے. یہی ریٹ تقریباً سیم ٹو سیم کورونا وائرس کی ریٹ کی طرح ان کی بھی مورٹیلٹی ریٹ ہے, تقریباً 4 سے لے کر 5 تک اس کی مورٹیلٹی ریٹ. اور اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو سینٹرل اس کے 2 ویریئنٹ پائے جاتے ہیں منکی پاکس کے. ایک ویریئنٹ جو ہے وہ سینٹرل افریقن کنٹریز سے ہے اور ایک ویریئنٹ جو ہے وہ ویسٹرن افریقن کنٹریز سے ہے. ویسٹرن افریقن کنٹریز کا جو ویریئنٹ ہے منکی پاکس کا وہ اتنا زیادہ خطرناک نہیں ہے, لیکن جو سینٹرل افریقن کنٹریز کا جو ہے جیسے کہ کانگو ہو گیا اور یہ ایسے کنٹریز ہو گیا, تو ان کا جو ویریئنٹ ہے وہ تقریباً ڈینجرس ہے. تقریباً اس کی مورٹیلٹی ریٹ 10% تک اس کی مورٹیلٹی ریٹ ہے. یعنی کہ آپ سمجھے کہ کورونا وائرس سے اس کی ڈیتھ ٹول ڈبل ہوگی. اگر یہ وائرس جو پھیل جاتی ہے تو اس کی پھر یہ ریٹ ڈبل ہوگی. اب پاکستان میں یہ پہلا کیس رپورٹ ہوا ہے, اور میں یہ ڈان میں ایک ریپورٹرز کا ایک آرٹیکل میں پڑھ رہا تھا, تو انہوں نے کہا کہ اب تک اس شخص کا پتہ ہی نہیں چل رہا ہے کہ مطلب یہ کون کون سے ڈسٹرکٹ میں ٹریول کر چکا ہے. ان کا مطلب ابھی کوئی پتہ نہیں چل رہا ہے, ان کی ٹریول ہسٹری ایگزیکٹلی فائنڈ آؤٹ نہیں ہے, کیونکہ وہ شخص جو ہے وہ ایک اپنے ڈسٹرکٹ سے دوسرے ڈسٹرکٹ میں بھی چلا گیا ہے. تو اسی طرح بہت زیادہ احتیاط برتنی ہوگی ہمیں, مطلب اس کو لائٹ نہیں لینا چاہیے, کیونکہ ان کے نہ کوئی میڈیسنز ہے نہ ان کے مطلب ابھی تک کوئی ویکسین موجود ہے. آپ اگر افریقہ کی مطلب ہسٹری کو دیکھیں تو ابھی تک 27,000 لوگ اس وائرس سے, وہاں پہ بالکل یہ کمپلیٹلی یہ ایپیڈیمک بن چکا ہے, یہ ایک وبا بن چکا ہے. 27,000 لوگ ابھی تک اس سے مطلب افیکٹ ہو چکے ہیں, اور 27,000 میں سے تقریباً 1100 جو ہے وہ مر چکے ہیں. اور اگر 2024 کی اسی سال کی اگر آپ رپورٹ دیکھیں تو اسی سال صرف اونلی افریقہ میں 570 لوگ جو ہے ابھی تک سال 2024 میں اس منکی پاکس ویریئنٹ سے جو ہے وہ مر چکے ہیں. تو مطلب اتنا لائٹ بھی اس کو نہیں لینا چاہیے, اور احتیاطی تدابیر جتنا بھی اپنا سکتے ہو تو آپ اپنا سکتے ہو, مطلب اپنا لیا کرو. یہ بہت زیادہ ضروری ہے اور امپورٹنٹ ہے. ابھی تک یہ نہیں کمپلیٹلی اس کی ہسٹری ہمیں معلوم نہیں ہے, مطلب کیونکہ اس کی جو نیچرل ہیبیٹیٹ ہے اس وائرس کا ابھی تک بتایا جا رہا ہے کہ مطلب اس کا نیچرل ہیبیٹیٹ ہمیں پتہ نہیں ہے. لیکن زیادہ جو سسیپٹیبل جو لیونگ آرگینزمس ہیں ان میں سے منکی ہے, روڈنٹس ہے, اور اسی طرح اسکویرل ہے, یہ کچھ اینیملز ہیں جو کہ عمومی طور پر گھروں میں بھی پائے جاتے ہیں اور مطلب انسانوں کے قریب ہی مطلب ادھر ادھر گھومتے پھرتے جانور ہیں. تو مطلب اس سے بہت زیادہ احتیاط کرنا چاہیے. اگر ایسے کوئی بھی سمٹمز ہو تو آپ فوری طور پر ڈاکٹر کے ساتھ کنٹیکٹ کریں, کنسلٹ کریں, اور وقتی طور پر اپنی جو ہے اپنی ٹیسٹ کروائے, اور وقتی طور پر اپنے آپ کو اپنا علاج کروائے. اور ڈرنے کی اس میں کوئی بات ہے نہیں. ویسے زیادہ جو لوگ افیکٹ ہوتے ہیں مطلب بچوں کا خصوصی طور پر خیال رکھنا چاہیے. اور یہ جو ڈیتھ ٹول ہے 1100 اور 570 جو میں نے بتائے, ان میں سے زیادہ تر بچے ہیں, اور 18 ایئر سے نیچے جو مطلب ایجز ہے وہی زیادہ افیکٹ ہو رہا ہے. تو لہٰذا احتیاط برتنی چاہیے, احتیاط کرنی چاہیے. یہ پہلا کیس ہے جو پاکستان میں رپورٹ ہوا ہے, اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے بھی اس کو ایک گلوبل ایمرجنسی کے طور پہ ڈکلیئر کیا ہوا ہے, کیونکہ سویڈن میں بھی ایک کیس رپورٹ ہوا ہے, پاکستان میں بھی رپورٹ ہوا ہے. اسی طرح مطلب ٹریول ہسٹری اور ایئرپورٹس کے اوپر خصوصی طور پر ہیلتھ کے حوالے سے احتیاطی تدابیر کے لیے اور بھی اقدامات کا انہوں نے مطلب باقاعدہ طور پر آرڈرز دیے. ہر ملک کے ہیلتھ جو ان کی ہر ملک کے ہیلتھ اتھارٹیز جو ہے ان کو آرڈرز دیے گئے ہیں کہ مطلب آپ ایئرپورٹس پہ ان کے خصوصی انتظامات کریں, تاکہ یہ آؤٹ بریک جو ہے یہ زیادہ نہ پھیلے, گلوبلی نہ پھیلے, ورنہ ڈیتھ ٹول اس سے مزید بڑھ جائے گا. بہرحال اتنی خطرے کی بات نہیں ہے, اتنا ڈینجرس بھی نہیں ہے, اور مطلب خود بخود بھی ٹھیک ہو سکتا ہے. لیکن اگر احتیاط کرے, کہیں ایسا نہ ہو کہ مطلب یہ زیادہ سیویئر ہو جائے تو پھر مسئلہ بھی کریٹ کر سکتا ہے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اپنے پیاروں کے ساتھ بھی شیئر کریں, اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. یہ آپ کا چینل ہے, اور ہمیں ضرور فیڈ بیک دیتے رہے کہ کیا کیا ہماری ویڈیوز میں کمی ہے, کیا کرنا چاہیے, کیا نہیں کرنا چاہیے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.